मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं दुनिया के एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसे ऑस्ट्रेलिया ने अपनी ताकत से तबाह कर दिया। ये दुनिया का छोटा तरीन मुल्क भी था जहाँ सिर्फ 23 अफराद आबाद थे। ये मुल्क किसने बनाया और कैसे इस मुल्क को तबाह किया गया? इसे बनाने वाले को लोग संकी पागल क्यों मानते थे? इस मुल्क में करेंसी कौन सी इस्तेमाल होती थी? जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ प्रिंसिपैलिटी ऑफ हट रिवर की। आज हम आपको इस मुल्क की सैर भी करवाएंगे और दिलचस्प मालूमात और हक़ाइक़ भी बताएंगे जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सभी से यही गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक करते हुए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, दरियाए हट की प्रिंसिपैलिटी, जिसे साबका दरियाए हट के सूबे के तौर पर जाना जाता है, ऑस्ट्रेलिया में एक माइक्रोनेशन हुआ करती थी जिसने आज़ाद खुद मुख्तियार रियासत होने का दावा भी किया था। इसकी बुनियाद 21 अप्रैल 1970 में रखी गई थी, मगर बदकिस्मती से इसे 3 अगस्त 2020 में ख़त्म कर दिया गया। यह रियासत ऑस्ट्रेलिया के शहर नॉर्थहैम्पटन के करीब वाक़या हुआ करती थी, जिसका रकबा तकरीबन 75 मरबा किलोमीटर था, जो इसे दुनिया के कई नामी ग्रामी तस्लीम शुदा ममालिक से बड़ा बनाता था। इस मुल्क को आज तक ऑस्ट्रेलिया समेत दुनिया के किसी भी मुल्क ने तस्लीम नहीं किया, और यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया की सुप्रीम कोर्ट ने इसे ऑस्ट्रेलियाई कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया था। इस मुल्क के वजूद में आने के बाद इलाकाई सियाह बड़ी तादाद में यहाँ आना शुरू हुए, मगर फिर 2020 में यहाँ सियाहों के आने पर पाबंदी आयद कर दी गई। इस मुल्क की कहानी का आगाज़ एक ऐसे वाक़े से होता है जो मामूल के मुताबिक किसी भी मुल्क में रोनुमा हो सकता है। हुआ कुछ यूं कि 21 अप्रैल 1970 में लेवनार्ड कैसली नामी एक शख्स का ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत से गंदम की पैदावार के कोटे की वजह से तजाद हो गया और इसने अपने फार्म को एक आज़ाद मुल्क करार दे दिया, खुद को यहाँ का शहजादा बना दिया और इसने अपने आप को प्रिंस लेवनार्ड कहलाना शुरू किया। अपने ख़ानदान के अफराद को शाही ख़ानदान करार दिया, यहाँ तक कि बरतानिया की शाही क्वीन को अपनी क्वीन मानना शुरू कर दिया। और मज़े की बात यह है कि बरतानिया की क्वीन ने इस मुल्क को एक आज़ाद मुल्क तो तस्लीम नहीं किया, लेकिन जिस दिन को यह मुल्क अपनी आज़ादी का दिन मनाता था, उस दिन कई बार क्वीन ने प्रिंस लेवनार्ड को विश भी किया था। लेवनार्ड ने अपने मुल्क की डाक टिकट, करेंसी और पासपोर्ट तक जारी कर दिया, लेकिन 2006 तक इसने अपने मुल्क के सरकारी नाम में प्रिंसिपैलिटी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था। लेकिन फरवरी 2017 में 91 साल की उम्र में प्रिंस लेवनार्ड ने वो किया जिसकी वजह से ये मुल्क तहलील हो गया। इसने 45 साल की हुक्मरानी के बाद अपने छोटे बेटे प्रिंस ग्रैम को इस मुल्क का हुक्मरान बना दिया और फिर 13 फरवरी 2019 में लेवनार्ड इंतकाल कर गया। इसके बाद फौरी तौर पर इस मुल्क की सरहदें बंद कर दी गईं। 31 जनवरी 2020 में मजीद इस मुल्क ने अपनी बैरूनी सरकारी खिदमात भी बंद कर दी और 3 अगस्त 2020 में इस प्रिंसिपैलिटी को बाज़ाब्ता तौर पर तहलील कर दिया गया। इस मुल्क के वजूद को ख़त्म करने में कियोन गेल नाम के एक शख्स का भी अच्छा खासा हाथ था। 1980 की दहाई में कियोन गेल ने इस प्रिंसिपैलिटी से वाबस्तगी अख्तियार की और तेज़ी से रईसों की सफ़ों से निकलकर प्रिंस की अरेंजमेंट तक पहुँच गया। ये क्वींसलैंड में रहा करता था। इसने देखते ही देखते इस मुल्क का तजारती कंट्रोल संभाल लिया, यहाँ तक कि डाक टिकट और सिक्कों को जारी करने के मसाइल पैदा किए। 1995 में इसकी एकदम मौत के वक्त तक ये अपने दोस्तों के साथ मिलकर प्रिंस लेवनार्ड की जगह लेने की कोशिश करता रहा। प्रिंस लेवनार्ड को इसकी सरगर्मियों की खबर मिली और इसने इसको मुल्क का गद्दार करार दिया और इसे सब कुछ वापस ले लिया, जिसके बाद बहुत से तनाज़े पैदा हुए। प्रिंस की इंतज़ामिया इसके खिलाफ हो गई, जिससे इस मुल्क की सरगर्मियाँ कम होने लगीं। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत इसे एक कारोबारी इदारे से बढ़कर कुछ नहीं समझ रही थी, मगर हुकूमत कुछ भी कहे, ये संकी शख्स जिसको ऑस्ट्रेलियाई आवाम नेक नियत शख्स मानती थी, पूरे ऑस्ट्रेलिया में मशहूर हो गया था। इस तरह फिर ऑस्ट्रेलिया की ताकतवर हुकूमत ने यहाँ अपना असर दिखाना शुरू किया ताकि इस मुल्क की बगावत ज़्यादा सर न उठा सके और यहाँ पर ज़राअत में कमी, सियाहों की कमी और आमदनी में कमी होने लगी, जिसकी वजह से यहाँ एक मीडिया रिलीज़ के ज़रिए बताया गया कि 31 जनवरी
2020 کو یہ ملک اپنی سرحدیں بند کر رہا ہے، لیکن ابھی کچھ باقی تھا، جیسے اس ملک کے وجود ختم ہونے تک وجود میں آنے والی اشیاء اور تعلقات وغیرہ جو بعد میں ختم ہو گئے۔ اس ملک کے پاس اپنی کوئی فوج نہیں تھی، مگر اس ملک کے متعدد شہریوں کو فوجی کمیشن سے نوازا گیا تھا۔ اس ملک کو تسلیم تو کسی نے نہیں کیا، مگر اس ملک کے پاسپورٹ پر بہت سے ممالک کے لوگ یہاں آئے اور ان کو اس ملک کا ویزا بھی جاری کیا جاتا رہا، جس سے اس ملک کا وجود پوری دنیا میں ظاہر ہوا۔ جب اس ملک نے علیحدگی اختیار کی تو اس ملک کے حقوق کے قوانین کا بل پیش کیا گیا، جس میں قوانین واضح کیے گئے، یہاں تک کہ اس ملک کا آئین بھی بنانے کی کوشش کی گئی، مگر اس کے شہزادے اور کابینہ نے اس کو جاری کرنے کا حکم نہیں دیا، جبکہ یہاں یہ تصور بھی پایا جاتا ہے کہ اس آئین کو قبول کر لیا گیا تھا اور نافذ العمل قرار دیا گیا تھا، مگر ملک کا وجود ہی باقی نہیں رہا تو آئین کا وجود کہاں باقی رہنا تھا۔ یہی ہوتا ہے جب دنیا بھر کی استعماری طاقتیں آپ کے خلاف کھڑی ہوں اور آپ اکیلے آزادی کی جنگ لڑ رہے ہوں۔ دوست، یہاں استعمال ہونے والی کرنسی کو ہاٹ ریور ڈالر کہا جاتا تھا، جسے مزید 100 سینٹوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ اس ملک نے اپنی آزادی کے 40 سال بعد ملک کی آزادی کی سالگرہ پر 30 ڈالر کے سونے اور چاندی کے سکے جاری کیے۔ اس کے بعد یہاں پر ایک مزے کی بات یہ بھی ہے کہ کیسلی نے اپنے بیوی کے مرنے کے بعد بھی اپنی آزادی کے موقع پر بھی سکے جاری کیے تھے۔ اس ملک کی کہانی کو اگر غور سے دیکھا جائے تو لیونارڈ ایک امیر ترین کسان تھا۔ اس کے پاس 10,000 ایکڑ زمین مالکیت میں تھی۔ لیونارڈ کیسلی کو ایک الگ ملک بنانے کی ضرورت اس وقت محسوس ہوئی جب ویسٹرن آسٹریلیا کی حکومت نے 1969 میں ویٹ کوٹا کا بل پاس کیا، جس کے مطابق کوئی بھی کسان 10 ایکڑ سے زائد گندم حکومت کو فروخت نہیں کر سکتا تھا، اور جس وقت یہ بل پاس ہوا تو لیونارڈ کی گندم کی فصل پک چکی تھی اور کٹنے کو تیار تھی۔ اس بل کی وجہ سے وہ اپنی محنت سے اگائی ہوئی گندم کو فروخت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اپنی فیملی کے ساتھ اس وقت کے ویسٹرن آسٹریلیا کے گورنر سے ملاقاتیں بھی کی، مگر گورنر نے کوئی مدد نہیں کی اور اس معاملے کے حل سے انکار کر دیا۔ کافی بھاگ دوڑ کے بعد لیونارڈ اپنی آواز پارلیمنٹ تک لے گیا، لیکن پارلیمنٹ سے بھی اسے کوئی خاصی مدد نہیں ملی۔ اس بل میں سب سے عجیب نکتہ یہ بھی تھا کہ اگر کسی کو اس بل سے اختلاف ہے، وہ نہ تو گورنمنٹ آف ویسٹرن آسٹریلیا سے بات کر سکتا ہے اور نہ ہی اس بل کے خلاف اپیل کر سکتا ہے۔ لہٰذا ہر طرح سے کوشش کرنے کے بعد لیونارڈ نے کچھ بڑا سوچنا شروع کیا اور اس نے سوچا کہ اپنی الگ اسٹیٹ بنائی جائے تاکہ ویسٹرن آسٹریلیا کی حکومت اپنے قوانین وہاں نافذ نہ کر سکے۔ سننے میں تو یہ کوئی پاگل سنکی کی سوچ لگتی تھی، مگر لیونارڈ نے اس پر سنجیدگی سے سوچنا شروع کیا۔ اس نے آسٹریلیا کے قوانین اور انٹرنیشنل قوانین کو پڑھنا شروع کیا اور دیکھنا شروع کیا کہ یہ کیسے کام کرتے ہیں، یہ اپنا الگ ملک کیسے بنا سکتا ہے اور اس نے اپنا ایک الگ ملک کیسے حاصل کیا، یہ تو ہم جان ہی چکے ہیں۔ اس ملک کا اپنا قومی ترانہ بھی ہے جس کا عنوان اٹس ہارڈ لینڈ ہے۔ اس ملک کا اپنا پاسپورٹ بھی ہے، اپنا ویزا بھی ہے اور اپنا پوسٹ کارڈ بھی ہے۔ اس کے کیپٹل کا نام 9 تھا۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ لیونارڈ کے ملک کو اس طرح تحلیل کر دینا آسٹریلیائی حکومت کی سراسر زیادتی تھی یا نہیں؟ کیونکہ وہ شخص اپنی آزادی کے لیے لڑ رہا تھا، نہ کہ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے، یہاں تک کہ اس کی محنت 50 سال تک جاری رہی۔ اسی شخص سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ انسان کچھ بھی کرنا چاہے تو صرف محنت درکار ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں جو آپ کو کسی بھی کام میں کامیاب کر سکتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو کا اسی بات سے اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر بات میں کامیاب کرے۔ اگر آپ نے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے YouTube چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔